इतनी मोहब्बत है कि नबी रो रहे हैं और उम्मत का एक तबका नए कपड़े पहन रहा है। ये कैसी मोहब्बत है, ये कैसा नबी से प्यार है, ये कैसा अजर रिसालत है कि नबी की आंखों में आंसू हैं। सवाइक़ मुहर्रका में जी इब्न हजर अस्क़लानी ने, उलमाए अहले सुन्नत ने उस रिवायत को लिखा नहीं जो हजरत उम्मे सलमा फरमा रही है कि मैंने ख्वाब में देखा असर आशूर कि नबी के सर पे अमामा नहीं था, आंखों से आंसू जारी थे, चेहरे पे खाक लगी हुई थी और आप गिरिया करते हुए फरमा रहे थे मेरे हुसैन को मार दिया। मोहब्बत। जब हजरत इब्राहिम की रहलत हुई, मेरे बच्चे और जवान ले जाएं ये दलीलों को अपने दोस्तों को देने के लिए। नबी के 4 साला फर्जंद हजरत इब्राहिम हजरत मारिया क़िब्तिया से, उम्मुल मोमिनीन हजरत मारिया क़िब्तिया के फर्जंद। एक दिन नबी ने अपने एक जानू पर हजरत इब्राहिम को बिठाया हुआ और एक जानू पर इमाम हुसैन को। हमसिन थे दोनों, इमाम हुसैन और इब्राहिम दोनों हमसिन थे, एक सन्नो साल के थे। दोनों जानुओं पे दोनों बच्चे बैठे हैं। तो जिब्रील नाजिल हुए वही लेकर और कहा अल्लाह ने पूछा है कि अगर हम आपकी औलाद की कुर्बानी मांगे तो आप किसे किस पे कुर्बान करेंगे? फरमाया मैं अपने इब्राहिम को अपने हुसैन पे कुर्बान करूंगा। जैसे ही नबी मुकर्रम ने इब्राहिम को हुसैन पे कुर्बान करने का इजहार किया, इब्राहिम एक दिन बीमार हुए और रहलत हो गई। अब नबी को तो मालूम है कि ये किस्सा क्या है, तो नबी गिरिया कर रहे हैं। जब सरकार ने गिरिया करना शुरू किया तो अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने कहा या रसूल अल्लाह अंता वल बुका, आप और गिरिया। फरमाया या अब्दुर्रहमान इन्नल क़ल्बा ला यहज़न, दिल मलूल होना ये दिल की सालमियत की निशानी है। इन्नल ऐना ला यदमा, आंखों से आंसुओं का बहना, ये नबी की हदीस सुना रहा हूं मैं आपको। आंखों से आंसुओं का बहना ये आंखों की सालिमियत की दलील है। ये नबी के अल्फाज हैं। आंख होती ही वो है जिससे आंसू निकले। जिस आंख से आंसू नहीं निकल रहे वो आंख नहीं है। जो दिल मलूल नहीं हो रहा वो दिल नहीं है। और फरमाया सुनो इल्ला अल्लाह यक़ूलु ला यरज़ा, फकत बात यह है कि आंखों से आंसू भी निकल रहे हो, दिल भी टूट रहा हो, मगर जबान से अल्लाह का शुक्र भी अदा हो रहा हो, उससे रिजायत का इजहार भी हो रहा हो। या अल्लाह ये जनाजा देख के रोऊंगा इसलिए कि तूने रोने की सलाहियत दी है। या अल्लाह मेरा दिल मलूल हो रहा है, मगर ये दिल मलूल होना तुझसे अदम रिजायत की निशानी नहीं है। ये नबी ने नजरिया दे दिया। जनाजे पे रोना, अल्लाह अकबर, ज्यादा दूर नहीं जाइए। कुरान मजीद सूरह मुबारक यूसुफ, लोग कहते हैं कुरान से मातम दिखाओ। आप लोग थके हुए तो नहीं बैठे ना? लोग कहते हैं कुरान से मातम दिखाओ, लोग कहते हैं कुरान से या हुसैन दिखाओ। मैं अभी कुरान से या हुसैन दिखाता हूं। हजरत याकूब रोजाना, एक दिन नहीं, मुहर्रम में नहीं, 10 दिन नहीं, हजरत याकूब ने साल हाय साल रोजाना मातम किया है। और किसका मातम किया? जिसके जिंदा होने का यकीन था। ये नहीं कहा, ये नहीं कहा जाएगा कि जिंदा हो जावेद का मातम नहीं करते हैं। जिंदा हो जाए, ये हजरत यूसुफ जिंदा है ना। हजरत याकूब क्या कह रहे हैं? हजरत याकूब रोजाना एक हाथ जानू पर मारते थे, एक हाथ सीने पर मारते थे, एक हाथ सर पर मारते थे, और सर पर, जानू पर और सीने पर हाथ मारते हुए कहते थे या सफा अला यूसुफा, जिसे आप या हुसैन बोलते हैं। कुरान की आयत सुना रहा हूं ना मैं आपको। या असफा अला यूसुफा, या असफा अला यूसुफा, हाय मेरे यूसुफ, हाय मेरे यूसुफ, या यूसुफ, या यूसुफ। कौन?
جو ابھی زندہ ہیں، جن کے زندہ ہونے کا یقین ہے، اور نہ صرف زانوں پر، سینے پر اور سر پہ ہاتھ مارتے تھے حضرت یوسف، حضرت یعقوب، بلکہ وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ، اس کی بعد والی آیت، وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ فَهُوَ كَظِيمٌ، اور اتنا روتے تھے ماتم کرتے ہوئے کہ رو رو کے حضرت یعقوب کی آنکھیں سفید ہو گئیں. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ فَهُوَ قدیم. اور یعقوب صرف کاظم نہیں تھے، کظیم تھے. اور فرمائیں گے بھائی تھوڑی دقت بڑھائیے اپنی جی. ایک ہوتا ہے صابر، ایک ہوتا ہے صابر، ایک ہوتا ہے کاظم. صابر اور کاظم میں فرق ہے. کاظم برداشت کرنے والے کو کہتے ہیں، اور کاظم میں بھی انتہائی برداشت جب آ جائے تو اسے کظیم کہتے ہیں. جیسے عالم اور علیم جی، جیسے شاہد اور شہید، جیسے ناصر اور نصیر جی، ایسے ہی کاظم اور کظیم. کاظم اسے کہتے ہیں کہ جو انتہائی برداشت رکھتا ہو. اب یہاں رو رہے ہیں، ماتم کر رہے ہیں، سینے پہ ہاتھ مار رہے ہیں حضرت یعقوب. قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ سب سے زیادہ برداشت رکھتے تھے. یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ ذرا آپ کی توجہ چاہوں گا. یہ کیا کہہ رہا ہے اللہ؟ کیا بتانا چاہ رہا ہے؟ کیا مطلب ہے اس آیہ کریمہ کا کہ حضرت یعقوب سینے پہ، زانوں پہ، سر پہ ہاتھ مارتے ہوئے یا اسفا علی یوسف، یا اسفا علی یوسف کا نوحہ بلند کرتے تھے اور آنکھوں سے آنسو گراتے تھے، اور اتنے آنسو بہائے کہ آنکھیں سفید پڑ گئیں. اور قرآن کہہ رہا ہے فہو قدیم، اور یہ بہت زیادہ برداشت کرنے والے تھے. صرف ایک ہی بات تو سامنے آتی ہے، صفحہ تاریخ کو پلٹ کر دیکھیے. جنہوں نے یعقوب کے بیٹے حضرت یوسف کو کنویں میں ڈالا تھا وہ سامنے نظر آ رہے ہوتے تھے، تب بھی ماتم کرتے تھے اور برداشت کرتے تھے. بھائی غور کریں، بہت واضح پیغام ہے قرآن مجید کا کہ عزاداروں کو کیسے زندگی گزارنی ہے. خبردار خبردار، جنہوں نے اہل بیت پہ ظلم کیا وہ سامنے آ جائیں یا ان کے چاہنے والے سامنے آ جائیں، تم اپنے ماتم سے ہاتھ نہ اٹھانا. برداشت کرو، ان سے ملاقاتیں کرو، ان سے دوستیاں رکھو، ان سے آنا جانا رکھو، ان کے ساتھ کھاؤ پیو. بھئی اور کتنا پیغام واضح ہوگا؟ قرآن ہمارے لیے رہنما ہے یا نہیں ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ ماتم بھی کرتے تھے، روتے بھی تھے، فہو قدیم، اور برداشت بھی کرتے تھے. کس بات کو برداشت کرتے تھے؟ ان بیٹوں کو روزانہ دیکھتے تھے جنہوں نے حضرت یوسف کو کنویں میں ڈالا تھا، مگر اپنے بیٹوں کو اپنے گھر سے نہیں نکالا. بھئی آپ لوگ اگر تھوڑا سا، میں بہتوں کی زیارت نہیں کر پا رہا ان روشنیوں کی وجہ سے، مگر آپ احساس دلائیے کہ آپ یہاں پر ہیں.